अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ कि इंशाअल्लाह ताला आप सब खैर खैरियत से होंगे और आपका जुमा भी अच्छा गुज़र रहा होगा। और कल से ये मेरे साथ मसला हुआ है कि मेरी सांसें बहुत तेज़ तेज़ चल रही हैं, पता नहीं क्यों। मैं ज़रा सा चलती हूँ, दरवाज़े तक भी जाती हूँ तो सांसें तेज़ तेज़ चलना शुरू हो जाती हैं। या मैं कच्चे चावल बहुत ज़्यादा खाती हूँ, वो पत्थर भी जो आप लोगों ने कहा था ना खाया करे वो भी, और खून की कमी बहुत ज़्यादा हो गई है, मुझे ये लग रहा है। तो खैर अभी मैं आप लोगों को आंसर भी देती हूँ। आज मेरा दिल था कि मैं आप लोगों के सामने बैठ कर बात करूँ, कैमरे के सामने। बेशक निकाब और गाउन में ही करूँ, लेकिन करूँ, और मैं करना चाहती हूँ। तो मैं कल इस तरह पे भी वीडियो बनाऊँगी ज़रूर। अच्छा, कल एक सिस्टर ने मुझे कहा है कि आपने कहा था कि आप सब मुझे सपोर्ट करो तो मैं अलग घर लूँगी, वहाँ अपने बच्चे रखूँगी, अलग रहना चाहती हूँ और आप लोग मुझे सपोर्ट करो। तो हमने आपको इसलिए सपोर्ट किया था, लेकिन अब आप कह रही हो कि प्लाट बेचकर ऊपर ही पोर्शन बनाएंगे। सिस्टर, मेरी प्यारी सी सिस्टर, मेरी बात सुने। अलग घर लेने वाला ख्वाब जो है ना, वो चैनल की हद तक है। अगर मेरा चैनल ही नहीं चल रहा, व्यूज़ ही नहीं आ रहे, इस आसरे पे मैं बैठी हुई हूँ, ठीक है, कि अल्लाह पाक करम करे तो व्यूज़ आए तो चैनल चले जैसे दूसरों के चलते हैं। घर तो तब मिलेगा ना जब एक व्यूज़ भी नहीं आ रहे, चैनल जो अल्लाह पाक ने दिया है वो भी अब नहीं चल रहा उस तरह। 600-700 व्यूज़ आ रहे हैं, डॉलर नहीं बन रहे, तो फिर मैं ऊपर जो पोर्शन मेरे लिए नाम का बन रहा है, नाम का, असल में कोई पता नहीं कब बनेगा, तो वो भी तो नहीं ना ठुकरा सकती। इनको भी मैं कहूँ नहीं नहीं मैं नहीं रहूँगी पोर्शन में, ना बनाओ मेरे लिए ये वो, और चैनल भी ना चले, फिर मैं किधर जाऊँगी। वो तो मेरा ख्वाब है और अभी भी है। वो इसलिए है कि मेरे जो बच्चे हैं ना, अगर मैं अलहदा लूँगी, मैंने कितनी दफ़ा ये बात की है कि अगर घर अलहदा लूँगी तो उनके लिए लूँगी। अभी उनके पेपर हो चुके हैं, मेरी बेटी के और बड़ी के हो रहे हैं। तो जब उनको छुट्टियां होने वाली हैं पेपर के बाद ईद तक, अगर मेरे पास अलहदा घर होता तो मैं उनको उस घर में छुट्टियां सारी अपने पास रखती। मुझे बहुत सारी बहनों ने कहा है कि आप बच्चियां अपने पास ना रखो, बहुत बड़ा वो है, फिर ज़िम्मेदारी है। बिल्कुल सही कहा है। चलो मैं नहीं रखती पक्की पास, लेकिन ये हो घर अलहदा हो तो ये है कि वो छुट्टियों में मेरी बच्चियां मेरे पास 3 महीने की अगर छुट्टियां या ईद तक हैं तो मेरे पास आके रहें और मैं उनके साथ छुट्टियां गुजारूं, उनके साथ बैठूं उठूं। अच्छा, ये जुमे की रूटीन है। आज जुमे वाले दिन हमारे घर में चावल बनते हैं चिकन वाले। तो ये हस्बैंड की वाइफ कुरान पाक पढ़ रही थी, मैंने यासीन पढ़ी है और तस्बीह पढ़ रही थी बैठकर, और बेटी उनकी नमाज़ पढ़ रही है, बेटा उनका नेल्स काट रहा है। मैंने कहा चलो आपको आज और भी रूटीन दिखाती हूँ। अच्छा, जो भी मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर कम होते जा रहे हैं, खुद ब खुद गिरते जा रहे हैं। कोई बात नहीं, जिस अल्लाह ने मुझे इतने दिए हैं, 8,000 दिए हैं, वो 8 लाख भी एक दिन देगा इंशाअल्लाह ताला। तो अच्छा, इसका जवाब आपको मिल गया। मेरा ख्वाब है अलहदा घर वाला, ये नहीं कि मैं भूल चुकी हूँ। ये जो ऊपर पोर्शन का कह रहे हैं, ये अगर बनेगा भी तो हस्बैंड अल्लाह ज़िंदगी का सेहत दे, वो कहते हैं कि जब तक मैं हूँ मैं अलहदा तुम्हें नहीं रख सकता, मैं दोनों फैमिलियों के साथ रहूँगा, तुम्हारे साथ अलहदा नहीं रह सकता, तो तुम मेरे साथ रहो। तो वो तो मैं कहती हूँ कि मुझे अलग घर लेना है, लेकिन हस्बैंड किराए का अफोर्ड नहीं कर सकते अब। तो वो मैं कहती हूँ कि मैं चैनल चला के किराए का घर लूँगी। तो मैंने हस्बैंड को ये बात नहीं बताई कि मैं अपनी बच्चियों के लिए ले रही हूँ, कि जब वो छुट्टियों में आएंगी, मेरा बहुत दिल करता है मेरे साथ वो ईद गुजारें, मैं भी उनको मेहंदियाँ लगाऊँ, वो मेरे लगाएं। आती तो मुझे नहीं है, लेकिन गंदी मंदी लगा दूँ, उनके ईद के कपड़े लूँ, ईद की शॉपिंग करूँ। अल्लाह जानता है 5वां साल शुरू वाला है, कोई मैंने उनके साथ ईद नहीं गुजारी, उनके साथ शॉपिंग नहीं की। मेरा भी दिल करता है उनके लिए अच्छे अच्छे खाने बनाऊँ, लेकिन नहीं हो सकता। तो ये सब चैनल पे डिपेंड करता है। जब चैनल ही नहीं चल रहा, सपोर्ट कर रहे हैं, ये नहीं कि मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे, हाँ आ रहे हैं व्यूज़, लेकिन कम हो गए हैं। चलो कोई बात नहीं, ये अप एंड डाउन लगा रहता है।
یہ ہسبینڈ کی وائف یہ دوسری دفعہ تو نہیں ویڈیو ڈال گئی، کیونکہ یہ قرآن پاک پڑھ رہی تھی نا، تو پھر جب بیٹا آیا تو یہ اوپر بیٹھ گئی تھی، وہ بھی کرسی پہ بیٹھا تو اچھا یہ ہو گیا جواب۔ اور اب میں نے 2 ویڈیو آپ لوگوں کے کہنے پہ 2 ویڈیو ڈالنا شروع کر دی ہیں۔ اچھا میرے پاس جو بک ہے نا، جہاں سے میں اس کا حوالہ بھی دوں گی، جو اسلامی واقعات میں نے کل بتایا ہے، جو سبق آموز واقعات ہے، اسلامی نہیں سبق آموز، جس سے ہم کچھ سیکھیں۔ یہ میں ہسبینڈ کے ساتھ چکن لینے جا رہی تھی چاولوں میں ڈالنے کے لیے، ہسبینڈ کی وائف گھر نہیں ہے، وہ کہیں ختم پر گئی ہیں، تو میں ان کے ساتھ پہلے ان کی بیٹی کو چھوڑا ہے اس کی خالہ کے گھر، باہر سے ہی ہم آ گئے ہیں، اور پھر اب ہم چکن اور یہ مولی شلی جو بھی ہوتا ہے وہ لینے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں نے کہا آج میں اپنی ویڈیو بھی ساتھ ساتھ بناؤں گی۔ اچھا تو کسی نے مجھے کمنٹس کیا کہ آپ اللہ معاف کرے فالتو لکھا ہے اس نے اپنے طرف سے، کیا فالتو جو ہے نہ ڈالو کہانیاں۔ سسٹر وہ نہیں ہے، میں کل لائیو آپ کو وہ بک دکھاؤں گی، کھول کے دکھاؤں گی، وہ کس نے لکھی ہے وہ دکھاؤں گی، تو آپ کو یقین آ جائے گا۔ اور مجھے اس بات میں بالکل نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے۔ میں نے بس ویڈیو ڈالنی ہے اللہ کے آسرے پہ، 2 ویڈیو، ٹھیک ہے۔ ایک ویلوگ والوں کے لیے ویلوگنگ، اور جو واقعات سننا چاہتا ہے وہ واقعات سن لے، یہ بھی ہوگی بات کلیئر۔ اور ایک سسٹر تو پیچھے ہی پڑ گئی ہیں، کہتی ہیں تم کچھ کھانا ہوتا تو کھا لیا کرو۔ میں کیا کھاتی ہوں؟ کچھ بھی نہیں کھاتی، میں بات ہی اس طریقے سے کرتی ہوں گی، ابھی بھی میں بات کروں کچھ بھی نہیں کھا رہی۔ کل میں لائیو تو نہیں، ہاں کیمرے کے سامنے بیٹھ کے بات کروں گی نا، تب آپ لوگ ضرور دیکھیے گا، ٹھیک ہے۔ میں کچھ بھی نہیں کھا کے ویڈیو بناتی۔ بار بار عجیب و غریب کمنٹس کر کے کیا ملتا ہے مجھے یہ سمجھ نہیں آتی۔ اور ایک سسٹر نے کہا ہے کہ ہاں تم لائف بوائے سے نہا لیتی تو آج ممٹی میں رہنا نہ پڑتا۔ سسٹر لائف بوائے کی میں نے مثال دی تھی کہ ہسبینڈ کو برابر کا سلوک کرنا چاہیے۔ بات صرف لائف بوائے تک ہوتی تو خیر تھی، ہر معاملے میں تھی بات، ٹھیک ہے۔ گھر کے رہن سہن میں ایک بیوی کو کس طرح رکھا، دوسری کو کس طرح رکھا، اس بیوی کو ٹائم دینے میں، یہ نہیں کہ ایک بیوی کے ساتھ، اب میں کیا کہوں، میرے ویڈیوز مرد بھی کیا پتہ کوئی دیکھتے ہوں، کنفرم تو نہیں ہے مجھے، لیکن دیکھتے ہی ہوں گے کیا پتہ، تو اب میں اتنی بڑی بڑی باتیں کیسے یوٹیوب پہ بیٹھ کے کر لوں۔ تو آپ لوگ بال کی کھال نہ نکالا کرے تو بڑی مہربانی ہوگی آپ لوگوں کی۔ تو باقی جو بھی میرے سبسکرائبر ہیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، ویڈیو کو پورا دیکھیے گا تاکہ میں جس منزل کے لیے نکلی ہوں نا، میں اس منزل تک اللہ کے حکم سے پہنچ جاؤں۔ کہیں سے بھی نہیں گزرنے دیتے، بندہ کیا کرے، مر جائے کیا کرے۔ اگر میں اچھی بات ڈالتی ہوں تو اچھی پہ اعتراض ہوتا ہے، اگر میں کسی کی بات کر دیتی ہوں تو اس بات پہ اعتراض ہوتا ہے۔ میں نے تو اتنی خلاف باتیں کی ہی نہیں۔ میں نے کب کہا ہے میرے ہسبینڈ برے ہیں یا وہ، میں نے کل پرسوں سے، جس دن میں نے کہا تھا میں آج کے بعد نہیں کروں گی، میں نے اس دن کے بعد نہیں کی۔ پرسوں میں نے وہ ڈرامے کا من مرضی کا صرف بتایا کہ وہ اس ڈرامے سے مجھے چڑ ہو گیا ہے، وہ لوگ مجھے چھیڑتے ہیں، لیکن میں بالکل اس کی طرح نہیں آئی، یہ بات کی تھی۔ ان کے خلاف تو میں نے بات نہیں کی۔ تو اب کچھ کہیں گے جی ہسبینڈ لے کے پھر رہا ہے، ہر چیز لے کے دے رہا ہے، تو یہ سب کے لیے لے کے دے رہا ہے، میرے لیے اکیلی کے لیے نہیں لے کے دے رہا۔